अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल रीडर्स। आज हम जो नावल पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है मेरी सांस सांस का जवाज़ तुम, और इस नावल की राइटर हैं हानिया हसन। तो चलो नावल स्टार्ट करते हैं। कहाँ जा रही हो? गरजदार आवाज़ पर इसके कदम लड़खड़ाए, मगर इसने चलना जारी रखा। जा चुका है तुम्हारा बाप। गरजदार आवाज़ फिर से उभरी। अब की बार इसके कदम रुके थे, मगर वह मुड़ी नहीं। दिल डर रहा था कि कहीं इसका खदशा सच ना हो जाए। इसके रुकने पर कोई आवाज़ ना आई तो इसने डरते डरते फिर से कदम आगे बढ़ाना चाहा। कहाँ जाओगी? अपने इस बाप के पास। अब की बार गरजदार आवाज़ में रौब के साथ साथ तंज भी था। इसका उठता कदम फिर से डर गया। कांपती टांगों पर बमुश्किल वो खुद को खड़ा किए हुए थी। वो तुम्हें जुए में हार चुका है। अब की बार गरजदार आवाज़ में कहका भी गूंजा था। इसने बेयकीनी से पलट कर देखा। बड़ी सी सफ़ेद चादर के हाले में छुपे इसके नाजुक वजूद में कपकपाहट वाज़ह थी। नकाब से झांकती कांसी स्याह आंखों में बेयकीनी थी। डर, खौफ, बेयकीनी क्या नहीं था इन आंखों में। हार चुका है तुम्हारा बाप तुम्हें जुए में। अब तुम मेरी मलकियत हो और मुझे अपनी चीज़ें अपने पास ही पसंद हैं। तुम चाह कर भी यहाँ से नहीं जा सकती, और अगर तुमने कोई ऐसी कोशिश की तो अंजाम की जिम्मेदार तुम खुद होगी। अब की बार वो इसके रूबरू था। अपनी बुरी आंखें इसकी स्याह कांच सी आंखों में गाड़े इसे मौत का फरमान सुना रहा था। गुलाम दीन, इसे ऊपर कमरे में ले जाओ। अब की बार इस दिलकश मगर जालिम ने हुक्म जारी किया। जलाल से चौखट पार करता वो नजरों से ओझल हो चुका था। इसे अपना दिमाग माफ होता महसूस हुआ। पल भर में वो बिक चुकी थी। पल में वो जीती जाती इंसान से बेजान चीज हो चुकी थी। डे जाने को थी। बमुश्किल सोफे का सहारा लेकर खुद को खड़ा करने की कोशिश की। बमुश्किल खुद को हवासों में रखने की कोशिश की। चलें। गुलाम दीन ने सीढ़ियों की तरफ चलने का इशारा किया, मगर वो तो वहीं पत्थर की हो चुकी थी। आज शिद्दत से इसका दिल चाहा कि अपनी मौत की दुआ मांगे, पर यह भी ना कर पाई। आखिर कहाँ जाती? इस दुनिया में इसका था ही कौन? एक नाम निहाद बाप का रिश्ता था, वो भी इसे चंद नोटों की एवज इसे बेच चुका था। ना चाहते हुए भी कदम सीढ़ियों की तरफ बढ़ने लगे। हमारे हिस्से में अजर आए, जवाज आए, असूल आए। कभी दर्द है तो दवा नहीं, तो जो दवा मिली तो शिफा नहीं। वो जुल्म करते हैं इस तरह जैसे मेरा कोई खुदा नहीं। ला दे पैसे। शहजाद ने बेदर्दी से उसे ठोकर मारते हुए कहा। पैसे नहीं हैं। इसने कमरे में मौजूद वाहिद बल्ब की पीली रोशनी में सिलाई मशीन की सुई में धागा डालते हुए डरते डरते कहा, क्या मतलब नहीं है? अब की बात शहजाद ने सिलाई मशीन को ठोकर मारी। आज कोई पैसा नहीं मिला, इसने सहम कर जवाब दिया। झूठ मत बोल, पैसे निकाल। शहजाद ने सर के पीछे से इसके बालों को जकड़ते हुए कहा। मैं सच कह रही हूँ, आज कोई पैसा नहीं मिला। इसने दर्द से बिलबिलाते हुए अपने बाल छुड़ाने की कोशिश की। निकाल पैसे वरना। शहजाद ने कहते साथ ही एक थप्पड़ इसके मुंह पर मारा। वो पैसे मैंने रोहा की फीस के लिए रखे हैं। इसने अपने गाल पर हाथ रखते हुए डरते डरते कहा। तेरी बेटी ने पढ़कर लिख कर कौन सा अफसर लग जाना है? निकाल पैसे वरना जान निकाल दूंगा तेरी। इसने एक मजीद थप्पड़ इसके मुंह पर मारा। रेहान दर्द से बिलबिला उठी। सिलाई मशीन के अंदर से 1000 रुपए के दो नोट निकालकर इसे थमाए। रोहा की फीस के लिए रखे हैं। वो पैसे तकरीबन इसके हाथ से खींचते हुए से नकल उतार कर बोला। लोगों की बीवियां जहेज में भर भर कर सोना लाती हैं, और मेरी फूटी किस्मत, जहेज में बीवी की बेटी मिली। वो बाहर जाते हुए बड़बड़ा रहा था। रेहान सर थामे हर रोज की तरह अपनी कमाई लुट जाने का गम मना रही थी। अगर ये कमाई वो अपने लिए करती तो शायद इसे कितना दुख ना होता, मगर वो तो अपनी बेटी की फूटी किस्मत पर रो रही थी। रोहा जो कब से खिड़की की दर से रोज की तरह अपनी माँ को मार खाता देख रही थी, शहजाद के जाने के बाद अंदर आकर इनसे लिपट गई। रेहान ने इसके गिर्द बाजू फैलाकर इसे खुद में भींच लिया। अम्मी, मैं कल से स्कूल नहीं जाऊंगी, आप बस रोए मत। वो अपनी माँ के आंसू अपने नन्हे नन्हे हाथों से साफ करते हुए बोली। क्यों बेटा, स्कूल क्यों नहीं जाओगी? रेहान ने हैरानी होते हुए पूछा। अगर मैं स्कूल जाऊंगी तो फीस देनी पड़ेगी और फिर से अब्बू आपको मारेंगे, वो अपनी माँ से लिपटते हुए बोली। रेहान ने बेयकीनी से अपनी 6 साल की बेटी को देखा, जो अपनी उम्र से ना जाने कितनी बड़ी बातें कर रही थी। देखिए गुलाम दीन, मैंने स्कूल में टॉप किया है। आज इसका 9वीं क्लास का रिजल्ट आया था।
وہ خوشی سے پھولے نہیں سما رہا تھا، قصر نور کے ہر ملازم کے پاس جا کر اپنا رزلٹ بتا رہا تھا۔ آخر وہی تو اس کے اپنے تھے۔ ماشاءاللہ بیٹا، دیکھا تو بیٹا، اللہ نے آپ کو آپ کی محنت کا صلہ دیا ہے۔ غلام نے اس کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرتے ہوئے بولے۔ کیا ہو رہا ہے یہاں پر؟ زرتاج بیگم نزاکت سے اپنی ساڑی کا پلو سنبھالتے ہوئے بولی۔ کچھ نہیں بیگم صاحبہ، غلام دین نے فوراً جواب دیا۔ جاؤ جا کر اپنا کام کرو، وہ تیز لہجے میں غلام دین سے بولی۔ غلام دین سر ہلاتے ہوئے باہر کی طرف چل دیے۔ ماما، زرتاج بیگم مڑنے لگی جب حاتم نے انہیں پکارا۔ کتنی دفعہ کہا ہے مجھے ماما مت بلایا کرو۔ نہیں ہوں میں تمہاری ماں، مگر تمہیں تو سمجھ ہی نہیں آتا، وہ باقاعدہ سے بازو سے پکڑ کر جھنجھوڑتے ہوئے بولی۔ حاتم جو ہر بار ایک نئی آس لے کر زرتاج بیگم کو پکارتا تھا کہ شاید اسے قبول کر لے، مگر نہیں، ان کا دل تو شاید پتھر کا تھا۔ وہ بے اولاد ہونے کے باوجود انہوں نے کبھی اسے قبول نہ کیا۔ ہر بار کی طرح وہ اسے ٹھکرا گئی تھی۔ وہ اندر ہی اندر تمام شکوے شکایتیں اتار گیا، کرتا بھی تو کس سے؟ روزانہ کی طرح آج بھی شہزاد آدھی رات کو شراب کے نشے میں دودھ گھر آیا تو ریحام کو بے دردی سے پیٹنا نہ بھولا۔ ہر رات کا یہ تماشا روحا کے کچے ذہن میں بری طرح یادیں چھوڑ رہا تھا۔ ریحام کی طبیعت دن بدن بگڑتی جا رہی تھی۔ معمولی سا بخار اب اترنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ ایک ہفتے سے وہ کپڑے نہ سی پائی، جس کے نتیجے میں پیسے نہ ملنے پر اسے مزید مار کھانی پڑتی۔ ایک دن ہمت کر کے ڈاکٹر کے پاس چلی گئی، مگر رہی سہی آس امید بھی کھو گئی۔ جب سے آئی تھی بس روحا کو تکے جا رہی تھی، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو گئی تھی۔ مغرب کی اذان سنی تو جیسے دل کا غبار نکلنے لگا، وہ سسکنے لگی۔ نماز کے بعد دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے۔ یا اللہ، میں نے ہر امتحان، ہر آزمائش پر صبر کیا، تیرا شکر ادا کیا کہ ایک دن تو آخر یہ آزمائش ختم ہو ہی جائے گی، مگر میرے مولا اب مجھ سے مزید برداشت نہیں ہوتا۔ میرے ساتھ ساتھ میری بیٹی بھی ان آزمائش کی زد میں آ گئی ہے۔ ابھی تو وہ چھوٹی ہے، ابھی تو اس نے دنیا میں بھی دیکھی نہیں، اسے دنیا کی اونچ نیچ کا اندازہ بھی نہیں۔ میرے مولا ابھی سے مت آزماؤ اسے، ابھی سے اسے ان امتحانوں میں مت ڈالنا جن سے میں پچھلے 6 سالوں سے گزر رہی ہوں۔ وہ بلک بلک کر رو رہی تھی اس کی بارگاہ میں، جو دلوں کے حال جانتا ہے، جسے بتانے کی ضرورت نہیں ہوتی، مگر پھر بھی وہ منتظر رہتا ہے اپنے بندوں کا کہ کب وہ اس کی طرف رجوع کریں، اسے اپنے دل کا حال بانٹیں، کب اس سے مانگیں۔ وہ اپنے رب کی بارگاہ میں بیٹھی زندگی مانگ رہی تھی، اپنی بیٹی کی خوشیاں مانگ رہی تھی تو وہ بھی اپنی بیٹی کے لیے، سکھ مانگ رہی تھی تو وہ بھی صرف اپنی بیٹی کے لیے۔ نہ جانے کسی مٹی سے بنایا گیا ہے خدا نے ماں کو، اپنی آخری سانس کو بھی اولاد کے نام کر جاتی ہے۔ کیا ہوا؟ وہ جو دنیا مافیا سے بے گانہ ہو کر نہ جانے موبائل میں کیا تلاش کر رہا تھا، گاڑی کے ایک جٹرے سے رکنے پر ناگواری سے بولا۔ صاحب، وہ گاڑی کے آگے کوئی لڑکی آ گئی ہے، ڈرائیور نے فرنٹ مرر سے پیچھے اپنے مالک کو دیکھتے ہوئے کہا۔ لڑکی کے نام سے اس کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ اسی اثنا میں کسی نے ڈرائیور کی ونڈو کا مرر بجھایا۔ کون ہے؟ اب کی بار اس نے غصے سے پوچھا۔ صاحب وہی لڑکی ہے، ڈرائیور بے چارگی سے بولا۔ لڑکی کے نام نے اس کے غصے کو ہوا دی۔ ایک جھٹکے سے وہ گاڑی کا دروازہ کھول کر نکلا اور گھوم کر اس کی لڑکی کی طرف آیا۔ ڈرائیور بیچارے کو اپنی جان کے لالے پڑ گئے تھے۔ جانتا تھا کہ اگر اس کے مالک کو غصہ آ گیا تو وہ اپنی روزی روٹی کے ذریعے سے ہاتھ دھو بیٹھے گا۔ کیا مسئلہ ہے؟ وہ شدید غصے کے عالم میں اس سے گویا ہوا جو منہ موڑے کھڑی تھی۔ یہ جو مجھے آپ سے پوچھنا چاہیے کہ آخر کیا مسئلہ ہے؟ وہ مڑتے ہوئے اپنی سیاہ کانسی آنکھیں اس کی بری آنکھوں میں ڈالے بولی۔ مانا کہ یہ انسان نہیں لیکن جاندار تو ہے نا، زندہ چیز تو ہے نا، اور اللہ تعالیٰ نے کس قدر زور دیا ہے کہ بے زبان جانور کا خیال رکھا جائے، ان کے حقوق پر اللہ تعالیٰ نے کتنا زور دیا ہے، مگر آپ خیال ہی نہیں کیسے گاڑی چلا دینے والے تھے اس بے زبان معصوم پر۔ وہ بلی کی کمر سے ہلاتے ہوئے بولی، جس کی ایک ٹانگ زخمی تھی اور اسی کو بچانے کے لیے سڑک کے درمیان کود پڑی تھی۔ وہ یک ٹک اسے دیکھے جا رہا تھا، بس اس کی آنکھوں ہی دیکھ رہا تھا۔ سفید چادر میں خود کو سر تا پیر چھپائے ہوئے تھی، بمشکل ہی معلوم ہو رہا تھا کہ اس کا لباس کا رنگ کیا ہے۔ وہ اندازہ ہی نہ کر پایا کہ نقاب سے چھلکی اس کی سیاہ کانسی آنکھیں زیادہ خوبصورت تھیں یا اس کے پردے کے پیچھے سے آتی ہوئی سحر زدہ آواز۔ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی بڑی گاڑی دی ہے تو شکر ادا کریں، نہ کہ اس طرح بے زبان جانور پر ظلم۔ وہ اسے خاموش پا کر بولی۔ اس کی بات پر جیسے اسے غصہ آیا۔
हो गया दरस ख़त्म, वो हाथ उठाकर मजाक उड़ाने वाले अंदाज में बोला, जबकि वो तो इसे देखती रह गई। फिर मुड़ी, जानती थी कि यहाँ सर खपाई का कोई फ़ायदा नहीं। इसके जाते ही जैसे वो उसके शहर से आज़ाद हुआ, सर झटक कर गाड़ी में बैठ गया। ये कहाँ लेकर जा रहे हो? सरताज बेगम ने गुलाम दीन को जूस और स्नैक्स लेकर जाते देखा तो सख्ती से पूछा। बेगम साहिबा, वो छोटे साहब के दोस्त आए हुए हैं, गुलाम दीन ने डरते हुए कहा। गुलाम दीन का जवाब सुनकर सरताज बेगम के तन बदन में आग लग गई। मेरे होते हुए ये अपनी मनमानियां करता फिर रहा है, आखिर किसकी इजाज़त से बुलाया है इसने अपने दोस्तों को? अभी बताती हूँ इसे। वह साड़ी का पल्लू खींचते डाइनिंग रूम में की तरफ चल दी, जबकि गुलाम दीन जानता था कि अब हंगामा बर्पा होने का वक्त है, लिहाजा सर हिलाकर मायूसी से वापस किचन में चल दिया। देखना तुम सब, अब की बार मेरा यार ही टॉप करेगा एग्जाम्स में। यह दानियाल था, हातिम का जिगरी दोस्त, जिसे हातिम अपना भाई मानता था। कल स्कूल का आखिरी दिन था, इसीलिए हातिम ने आज एक छोटा सा गेट टुगेदर अरेंज किया था। इतने में डाइनिंग रूम में सरताज बेगम आई और जहरीली मिठास के साथ बोली, क्या हो रहा है ये? हातिम इन्हें देखकर उठ खड़ा हुआ, मुश्किल थूक निकला। मामा, वो इससे कुछ समझ ना आया। कैसे हो सब बच्चों? वह हातिम को मुकम्मल नज़रअंदाज करती सबसे गोया हुई। गुड आंटी, आप कैसी हैं? दानियाल बोला। आई एम गुड आल्सो, वो जहरीली मुस्कान के साथ बोली। अरे हातिम, तुमने अपने दोस्तों को अभी तक कुछ सर्व नहीं किया क्या? वो मसनूई हैरानगी से बोली। हातिम इन्हें देखता ही रह गया। सॉरी बच्चों, हातिम की तरफ से मैं एक्सक्यूज करती हूँ, वो दुनिया जहान की हमदर्दी लहजे में समोए बोली। हातिम ने सर हिलाकर इन्हें देखा। वो यकीन नहीं कर पा रहा था कि यही सरताज बेगम है। इट्स ओके आंटी, रोहेल ने कहा। दरअसल बच्चों को कसूर हातिम का भी नहीं है, क्या करे बेचारा, आखिर खून का असर तो होता ही है ना। वो बेचारगी से कहते सोफे पर आराम से बैठ गई। हातिम का दिल जोर से धड़का कि कहीं वो सब कुछ जो इसको अकेले में सुनाती थी कहीं सबके सामने न सुना दें। क्या मतलब आंटी? दानियाल ना समझी से पहले हातिम को देखकर बोला और फिर सरताज बेगम को। हातिम का दिल किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया। अब देखो ना बच्चों, तुम सब खानदानी लोग हो, शरीफ माओं की औलाद हो, देखने में ही तमीज़ तहजीब वाले लगते हो, और एक तरफ ये हातिम है, एक तवाइफ की नाजायज़ औलाद। वह सर हिलाकर बनावटी लहजे में अफसोस करने लगी। हातिम को लगा जैसे किसी ने तेज़धार तलवार से इसके दिल को चीर डाला हो। वो बेयकीनी से इस सफाक औरत को देख रहा था जिसे वो माँ का दर्जा दे रहा था, और अपनी माँ को इसने कभी देखा ही नहीं था। न जानता था कि कौन है, कहाँ है, बस जानता था कि वो किसी कोठे पर नाचने वाली मशहूर तवाइफ थी। सरताज बेगम को इसने हमेशा माँ की हैसियत से जाना था। हर बार इन्हें माँ कहकर पुकारता ताकि शायद इनका दिल नरम हो जाए, शायद इनके अंदर की ममता की प्यास खत्म हो जाए। मगर आज ये रही सही उम्मीद भी टूट गई। एकदम से सरताज बेगम से नफरत महसूस हुई, शदीद नफरत। सबने बेयकीनी से हातिम को देखा। ये आप क्या कह रही हैं आंटी? रुहेल ने बेयकीनी से पूछा। सच कह रही हूँ बेटा। क्यों, क्या हातिम ने आपको लोगों को कभी नहीं बताया? उन्होंने अधिकारी अरूज पर थी। हातिम सर झुकाए मुजरिमों की तरह खड़ा था। सबने उठकर बिना कुछ कहे जाना शुरू कर दिया। जाने वालों में सबसे आगे दानियाल था। हातिम ने बेयकीनी से इसे देखा। सबके जाने के बाद सरताज बेगम इसके सामने आ खड़ी हुई। कहा था ना तुमसे कि ये मेरा घर है, यहाँ मेरा हुक्म चलता है। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई अपने जैसे नीच दोस्तों को यहाँ लाने की? अब की बार वो सख्ती से बोले। हातिम सर झुकाए आंसू पीने की कोशिश कर रहा था। आज जो कुछ हुआ इसके बाद उम्मीद करती हूँ कि आइंदा तुम कोई भी अहमकाना हरकत नहीं करोगे। वो चेहरे पर आती लुट को नज़ाकत से कान के पीछे उड़ते हुए चली गई। वो अभी तक सर झुकाए इसी जगह पर खड़ा था। अस्सलाम वालेकुम चचा। स्कूल में दाखिल होते इसने चौकीदार को सलाम किया, मगर खिलाफ तवक्को आज जवाब नदारत। हातिम ने गौर से चौकीदार का चेहरा देखा जो मुंह दूसरी तरफ मोड़े खड़े थे। क्या हुआ चचा? इसने अपनाइए से पूछा, जबकि चौकीदार इसे मुकम्मल नज़रअंदाज किए दूसरे लड़कों की दाने में तवज्जो हो गया। आज स्कूल में इसका आखिरी दिन था। इसने सोचा कि आज वो इसके गले लगेंगे, मगर जिस हातिम के नाम और फरमाबरदारी की वो माला जपते नहीं थकते थे, इसको नज़रअंदाज किए हुए थे। हातिम उलझ सा गया, डर रहा था क्योंकि अभी इसे सब दोस्तों का सामना भी करना था। क्लास में दाखिल होते ही इसने सलाम किया, मगर किसी ने जवाब नहीं दिया।
बल्कि सबने इसे हकारत से देखा। वो इनकी नज़रों का मफहूम समझ रहा था, तभी डर रहा था। वो हमेशा से दानियाल के साथ बैठता आया था, मगर आज इसके साथ कोई और बैठा था। इसने रोहेल के साथ बैठना चाहा तो रोहेल ने इसे अपने साथ वाली जगह पर अपना बैग रख दिया कि वो बैठ न सके। हातिम के दिल को कुछ हुआ। इतने सालों की दोस्ती का ये सिला मिल रहा था इसे। आखिर लास्ट डेस्क पर इसे नगमाना के साथ जगह मिल गई। वो सर झुकाए खामोशी से वहाँ से जाकर बैठ गया। मगर ये क्या, जो नगमाना इसके आगे पीछे घूमती थी, इसके साथ बैठने के बहाने तलाशती थी, आज इसके साथ बैठना अपनी तहकीर समझ रही थी। इसका दिल कट कर रह गया। दम सादे कमरे के वस्त में अपनी स्याह कांच सी आंखों कारपेट पर गाड़े खड़ी थी। इसकी सोचने समझने की सलाहियत जवाब दे गई थी। वो यकीन करना चाह रही थी इस पर, जो हो चुका था, जो हो रहा था, जो होने वाला था। दिल बेतरतीबी से धड़क धड़क कर थक चुका था, तभी खामोश था, या फिर आने वाले तूफान से पहले की खामोशी थी। इसे अंदाज़ा लगाना मुश्किल हो गया। शायद करना भी नहीं चाहती थी वो अंदाज़ा। जब से इसने होश संभाला था आजमाइशों में गिरी थी, मगर अब की बार आजमाइश बेसाख्ता इसने सार उठाकर छत को देखा, जैसे छत के इस पार आसमान से पड़े अपने रब को देखना चाह रही हो। इसके लबों पर खामोशी की मोहर सबत थे। क्यों छोड़कर चली गई आप मुझे अम्मी, क्यों? एक बार मेरे बारे में नहीं सोचा, एक बार भी नहीं सोचा कि आपके अलावा कौन है मेरा, जो मेरा साथ देगा या मेरा सहारा बनेगा। मैं तस्लीम कर चुकी हूँ कि मेरी ज़िंदगी आजमाइशों की पोटली है। इसमें जितना हाथ डालूँ, हाथ इतना ही आजमाइशों में डोर से उलझता जाएगा। मगर कम से कम कोई कंधा तो होता सर रख कर रोने के लिए, कोई अपना तो होता आंसू पोंछने के लिए। वो बेजान से वहीं कारपेट पर डे गई। क्यों मेरी ज़िंदगी में आने वाला हर मर्द मेरे लिए आजमाइश बन जाता है? क्यों मेरी ज़िंदगी में आने वाला हर मर्द मुझे बेजान चीज़ समझकर कभी धुतकार कर चला जाता है, तो कभी कोई चंद सिक्कों के एवज मुझे बेच देता है। वो अपने रब से शिकवा करती गई। न करना चाहती थी, मगर आज न जाने क्यों वो सवालों पर सवाल कर रही थी अपने रब से। इसकी चादर ढल गई थी। स्याह कान सी आंखों के साथ अब कमान से अबरू और तीखा सा नाग बेगम से निडाल सुरख कर तमतमा रहा था। माथे का कुछ हिस्सा जो नजर आ रहा था ईमान के नूर से मुनव्वर था। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। फिजा में इशा की आवाज़ अजान गूंजी। वो फौरन उठ बैठी। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। इसने सदके दिल से जवाब दिया, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। अब की बार आंसू बंद आंखों की पलकों उसकी जालर पर दस्तक देने लगे। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। आखिर आंसू ने बार तोड़ दी। अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह। दिल कांप उठा था। अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह। सिसकियाँ गूंजी। हय्य अलस्सलाह, हय्य अलस्सलाह। या मेरे अल्लाह मुझ पर रहम कर। मुझ में इतनी सकत नहीं कि अब मैं ज़िंदगी से लड़ सकूँ। हय्य अल फलाह, हय्य अल फलाह। मेरे रब मुझे सीधा रास्ता दिखा हर बार की तरह। या अल्लाह हर बार की तरह मुझे हिम्मत दे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, कि इन आजमाइशों के सामने डट सकूँ। अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। बेशक तू आजमाइश में डालने से पहले इनसे निकालने की राह हमवार करता है। कमरे में मौजूद अटैच बात से वजू करके आई। जाए नमाज की तलाश में कमरे में नज़र दौड़ाई, मगर नदारत। इसका दिल भरने लगा। बेबसी से एक अलमारी से खोली तो सामने ही एक बेडशीट नजर आई। इसे बिछाकर नमाज पढ़ने लगी। सारी नमाज में इसका चेहरा आंसुओं से तर होता गया। नमाज के बाद जब दुआ के लिए हाथ उठाए तो सिसक पड़ी। या अल्लाह, तूने इस बार बड़ी कड़ी आजमाइश में डाला है। आगे आग का दरिया है और पीछे अंधा कुआं, पाँव के नीचे कांटों की सेज। जाऊं तो कहाँ जाऊं? आगे बढ़ूंगी तो राख हो जाऊंगी, पीछे हटूंगी तो खाक। ना जाने कितने आंसू इसकी हथेलियों में गिरे। या अल्लाह, मुझे सीधा रास्ता दिखा। वो उठकर सोफे के पास नीचे ज़मीन पर बैठी और सर सोफे पर टिका दिया। कोई कैसे एक लड़की को बेच सकता है, वो लड़की जो उसके बाप कहती हो, और कोई कैसे इस लड़की को खरीद सकता है जबकि वो खुद एक औरत की ही औलाद हो। इसने बेबसी से सोचा। ईशा की नमाज के बाद वो मस्जिद से निकलकर घर आने की बजाय करीबी पार्क में आ गया। वो कोने में पड़े एक बेंच पर बैठ गया जहाँ वो हमेशा बैठा करता था। मैंने इन्हें माँ का दर्जा दिया, बल्कि इनकी ममता की चादर ओढ़नी भी चाहिए, मगर उन्होंने क्या किया मेरे साथ? मुझे मेरी ही नज़रों में गिरा दिया। वह सर झुकाए तलखी से सोचने लगा। जो चंद लोग थे मेरी ज़िंदगी में जो मेरा अपना थे,
उन्हें मुझे से छीन लिया। आज इन सब ने मुझे धुतकारा। एक आंसू निकलकर घास पे जा गिरा। अगर ऐसा ही है तो ठीक है, आज से मैं दुआ नहीं मांगूंगा। आज से मैं आपके आगे झुकूंगा ज़रूर, मगर अब आपसे कुछ नहीं मांगूंगा। वो अपना फैसला कर चुका था। घर के रास्ते पर चलते हुए बेदर्दी से उसने अपने आंसू पोंछे। हातिम ज़ुरैज़ अली खान, ओए मेरा शेर, दिल तो कर रहा है, दिल खुश कर दिया तूने। शुक्र है तुझे भी अकल आई, शर्जील इसके गले लगते हुए बोला, जबकि इसने कोई जवाब न दिया और ना ही इसके चेहरे के तासुरात में तब्दीली आई। कब से कहता था अगर गम मिटाना है तो लड़कियों से काम चला, इनकी जुल्फों का सिर होते ही तो अपने सारे गम भूल जाएगा। इन्हें बनाया ही हम मर्दों के दिल बहलाने के लिए है। शकील अपनी गंदी जहनीत से पर्दा उठा रहा था। हातिम अभी तक खामोश था। हाथ में पकड़े शराब के गिलास को लबू से लगाया। चल दिखा वो बुलबुल जिसे तू खरीद लाया है, मैं भी तो देखूं कि कौन है वो दिलरुबा जिसने मेरे यार को फांस लिया, जिसने किसी लड़की की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखा था। शजीद हाथ मलते हुए अपनी धुन में बोले जा रहा था, वो ऐसी लड़की नहीं। ना जाने हातिम के मुंह से कैसे ये अल्फाज निकले थे। शजील ने इसे देखा। आय हाय, यानी को तू अकेले अकेले ही मज़े लूटना चाहता है। शजील ने इसके कंधे को अपना कंधा मारते हुए कहा। वह अब भी खामोश रहा। ये तो मुझे आपसे पूछना चाहिए कि आखिर क्या मसला है। किसी की सहर कुन आवाज़ इसके कानों में गूंजी। इसे इस दिन सड़क वाला मंजर याद आया। फिर किसी की स्याह कांसी आंखों का अक्स इसकी बुरी आंखों में उभरा था। वो बेख्तियार हुआ था। शजील के जाने के बाद ऊपर अपने कमरे में आया, मगर एक कमरे के दरवाजे के आगे खड़ा होकर इसे देखने लगा। फिर कुछ सोचते हुए हैंडल पर हाथ रखकर इसे घुमाया। अपने मैट्रिक के फाइनल एग्जाम्स तक वो काफ़ी हद तक संभल चुका था। पूरी लगन के साथ पेपर दिए, जिसके नतीजे में इसने बोर्ड में टॉप किया। शहर के सबसे टॉप कॉलेज में इसका एडमिशन हुआ था। इसकी खुशी उरूज पर थी, मगर इसके पिछले जख्म अभी तक भरे नहीं थे। दानियाल का एडमिशन भी इसी कॉलेज में हुआ था। हातिम जब जब इसे देखता इसके जख्म उधड़ने लगते। इसके दिल में आज भी दानियाल के लिए वही मुकाम था, मगर दानियाल न जाने क्यों इसकी इतनी नफरत करने लगा था। कॉलेज में सब टीचर्स और क्लास फेलो हातिम की काबिलियत के गुण गाते थे। जो इससे बर्दाश्त ना हुआ तो हातिम के माजी से पर्दा उठा दिया। अब हातिम हर रोज़ एक नई अनदेखी आग में जलने लगा। कोई इसे कुछ नहीं कहता था, बल्कि इससे बात करते हुए भी तहकीर महसूस करते थे। आखिर क्यों? इन सब में इसका क्या कसूर था? इसने खुद थोड़ी चाहा था कि इसके साथ ये सब होता। इसकी माँ एक तो वाइफ थी और बाप एक बड़ किरदार मर्द। अब इसे अपने बाप से बदकिरदारी का ताना भी मिलने लगा था। आज भी वो पार्क में इसी जगह पर बैठा अपनी किस्मत पर रोने में मसरूफ़ था। आखिर क्यों मेरे साथ ही क्यों ये सब? वो न जाने कब से अपने जख्म खुद ही करेद रहा था। और शेर होता क्यों है? गम तो यहाँ सबकी ज़िंदगी में है, बस इसे मिटाना आना चाहिए। वो उसके साथ बैठते हुए बोला। कौन हो तुम? हातिम ने कड़े तेवरों के साथ इसे अपने चंद साल बड़े इस लड़के से पूछा। इसे इसका इस तरह से फ्री होना बिल्कुल अच्छा नहीं लगा था। शजील नाम है मेरा, मगर तुम मुझे अपना खैर ख्वाह समझो। वह हातिम के कंधों पर बाजू रखता हुआ बोला। हातिम ने आगे बढ़कर इसका बाजू पीछे करना चाहा। यार, मैं यहाँ तेरी मदद करने के लिए आया हूँ, अगर तू नहीं चाहता तो तेरी मर्जी। वो बाजू पीछे करते हुए बोला। कैसी मदद? हातिम को उसकी बात समझ न आई तो उसने नासमझी से पूछा। अरे शेर, बहुत बोला है तू, तुझे कुछ नहीं पता इस दुनिया का। तेरे जैसे मासूमों के लिए यहाँ कोई जगह नहीं। वो उसे समझाते हुए बोला। हातिम खामोश रहा। ये दुनिया तेरे से इसलिए खेल रही है क्योंकि तू इन्हें खेलने दे रहा है खुद से। वो मज़े से बोला। हातिम ने सर उठाकर नासमझी से इसे देखा। सही कह रहा हूँ मैं, हातिम को अपनी तरफ देखता पाकर बोला। ये दुनिया बड़ी मतलबी है। यहाँ हर कोई अपने मतलब का है। हर कोई अपना काम सीधा करता है, फिर ये जा वो जा। वो अब बाकायदा तकरीर करना शुरू हो चुका था। ये सब तेरे भोलेपन से फ़ायदा उठाते हैं, जलते हैं तुझसे, तभी तेरा मजाक बना रहे हैं। तू उन्हें इस तरह निपटा जैसे ये तुझे निपटाते हैं। वो चाशनी बड़े लहजे में भरपूर अपनायत से बोला था, जैसे ना जाने कितनी मोहब्बत और हमदर्दी सी इसे हातिम से। समझ रहा है ना तू मेरी बात? हातिम के कंधे पर हाथ रखते हुए बोला, मगर हातिम ने कोई जवाब ना दिया। चल कोई नहीं, समझ जाएगा जब ज़माने की 4 ठोकरें और खाएगा। शर्जील कहकर जा चुका था, मगर इसकी बातें हातिम के दिमाग में घूम रही थी। वह शख्स खुर्दा सा बैठा इसकी बातों के बारे में सोचने लगा। वो टीन एज में कदम रख चुका था। इसका दिमाग कच्चा था, लिहाजा किसी भी बात को जज्ब करने के लिए सलाहियत इसमें कई गुना ज़्यादा थी।
اور سونے پہ سہاگا وہ ڈپریشن کا شکار تھا۔ کبھی شرجیل کی باتوں میں آنے لگا۔ اب شرجیل روز اسے بہانے سے ملنے لگا، اس کی برین واشنگ کرنے لگا۔ وہ ایک وائن بار میں کام کرتا تھا۔ ٹین ایجرز کی برین واشنگ کرنے کے بعد انہیں شراب اور دیگر نشوں پر لگا کر بار کا کسٹمر بناتا تھا۔ نہ جانے کتنے لڑکیوں اور لڑکوں کی زندگی وہ برباد کر چکا تھا۔ اب اس کا ٹارگٹ حاتم تھا۔ 2 مہینے گزر چکے تھے۔ حاتم کو اب اپنا خیر خواہ لگنے لگا، اس پر اعتماد کرنے لگا۔ چل آج تجھے ایک خاص جگہ پر لے کر چلتا ہوں، شرجیل بولا۔ کہاں؟ حاتم ناسمجھی سے بولا۔ ایک ایسی جگہ جو جنت سے کم نہیں، نعوذ باللہ، جہاں جا کر تو اپنا ہر غم بھول جائے گا۔ شرجیل باقاعدہ ہاتھ اٹھا کر بولا۔ ایسی کون سی جگہ ہے؟ حاتم نے ناسمجھی سے دیکھا۔ چل میرے شیر، دکھاتا ہوں تجھے۔ وہ اسے لے کر آگے بڑھ گیا۔ ہر طرف نیند برہنہ تھرکتے ہوئے وجود تھے۔ لڑکیاں نشے میں جھومتی لڑکوں کی باہوں میں مکمل ہوش و حواس کھوئے ناچ رہی تھیں۔ ڈسکو لائٹس میں بمشکل ہی وہ کسی کا چہرہ ٹھیک سے دیکھ پایا۔ شراب سے بھرے گلاس چھلکاتے لوگوں کو دیکھ کر بے اختیار اس نے استغفار کا ورد کیا۔ یہ کہاں لے آئے ہو؟ اس نے گھبرا کر شرجیل کا بازو پکڑتے ہوئے کہا۔ ارے میرے شیر، یہی تو وہ جگہ ہے، دل لگی کی محفل، جہاں غم جیسی چیز کا نام بھی نہیں ہے، بس مزہ ہی مزہ ہے۔ وہ جھوم کر بولا۔ نہیں تم چلو یہاں سے، مجھے یہاں کچھ اچھا نہیں لگ رہا۔ حاتم پہلی بار ایسی جگہ آیا تھا، تبھی گھبرا کر بولا۔ ارے یار، شیر بن شیر، یہ سب بہادری کی نشانیاں ہیں، تو کیوں خود کو گیدڑ بنانے پر تلا ہوا ہے؟ شرجیل نے اپنا ایک پتا پھینکا۔ اس کی بات سن کر حاتم خاموش ہو گیا۔ مگر یہ سب بہت غلط ہے، گناہ ہے۔ اس نے آخری دلیل دی۔ غلط تو وہ بھی ہے جو دنیا تیرے ساتھ کر رہی ہے۔ تجھے حقیر سمجھتی ہے، نیچے دکھاتی ہے، ذلیل کرتی ہے تجھے، دھتکارتی ہے۔ کیا یہ سب گناہ نہیں؟ اور یہ شرجیل کا آخری وار تھا جو کامیاب ہو گیا تھا۔ حاتم مکمل طور پر اب اس کی باتوں میں آ گیا تھا۔ پیے گا؟ اس نے شراب سے لبالب گلاس اس کے آگے بڑھاتے ہوئے کہا۔ حاتم نے فوراً نفی میں سر ہلایا۔ وہ جانتا تھا یہ گناہ ہے۔ امی، اس نے معصومیت سے ماں کو پکارا۔ جی میری جان۔ ریحام کو اس پر بے ساختہ ڈھیروں پیار آیا تھا۔ مجھے بھی ایسے کپڑے چاہیے۔ وہ ریحام کے ہاتھ میں موجود سوٹ کی طرف اشارہ کرتی بولی، جس پر ریحام موتی لگا رہی تھی۔ میری جان، آپ اللہ سے مانگو، دیکھنا وہ آپ کو اس سے بھی پیارا سوٹ دے گا، وہ اس نے پیار سے سمجھایا۔ کیا سچی میں اللہ تعالیٰ دیں گے؟ اس نے بے یقینی سے پوچھا۔ ہاں، ریحام نے مسکرا کر جواب دیا۔ پھر تو میں اللہ تعالیٰ سے ایک اچھے ابو بھی مانگوں گی، وہ معصومیت سے بولی۔ ریحام اس کا چہرہ دیکھتی رہ گئی۔ سوئی اس کے ہاتھ میں چپ گئی۔ یہ ابو بالکل اچھے نہیں، مجھے ڈانٹتے ہیں اور مارتے بھی ہیں۔ میں ایک اچھے ابو مانگوں گی جو مجھے پیار کریں گے، گھمائیں گے، چاکلیٹیں لا کر دیں گے۔ وہ اپنی سمجھ کے مطابق بولی۔ ریحام نے منہ پر ہاتھ رکھ کر اپنی سسکیوں کو گلا گھونٹا۔ اسے اس بار میں آتے 2 مہینے ہو چکے تھے۔ شروع میں شرجیل اسے زبردستی لاتا تھا، پھر اسے عادت ہو گئی تو وہ خود ہی آنے لگا۔ شاید اس لیے دنیا سے فرار چاہتا تھا، شاید اس لیے کہ یہاں اسے کوئی دھتکارتا نہیں تھا، شاید اس لیے کہ اسے شور شرابے میں اسے اپنے اندر برپا ہنگامہ پس سے پردہ محسوس ہوتا تھا۔ آ کر ایک کونے میں بیٹھ جاتا، لوگوں کو دیکھتا رہتا۔ نماز وہ ابھی بھی نہیں چھوڑتا تھا، باقاعدگی سے پڑھتا تھا۔ ان 2 مہینوں میں ایک چیز اسے عجیب لگی تھی۔ جس کونے میں وہ بیٹھتا تھا، اس کے بالکل مخالف کونے میں ایک لڑکی بیٹھ کر مسلسل اسے دیکھا کرتی تھی۔ شاید عمر میں بھی اس سے بڑی تھی، مگر لگتی نہیں تھی۔ حاتم کو اس کی نظروں سے ایک عجیب سی الجھن ہوتی تھی، مگر وہ نظر انداز کیے رہتا، کیونکہ وہ ذہنی طور پر عورت ذات سے بدظن ہو چکا تھا۔ آج بھی وہ مسلسل اسے نظر انداز کیے تھرکتے وجود دیکھ رہا تھا۔ جب وہ چلتی ہوئی اس کے پاس آئی، اس کے مقابل بیٹھ کر اسے دیکھنے لگی، مگر بولی کچھ نہیں۔ حاتم اب بھی مسلسل اسے نظر انداز کرنے کی کوشش کر رہا تھا، مگر جتنا محو ہو کر وہ اسے دیکھ رہی تھی، حاتم کو سخت کوفت ہونے لگی۔ اس نے کڑے تیوروں سے اسے دیکھا۔ اسے دیکھنے پر مسکرا دی۔ شکر ہے تم نے مجھے دیکھا تو صحیح، وہ دلکش سے مسکراہٹ سے ساتھ بولی۔ بلا شبہ وہ حسین نہیں تھی، بس میک اپ کا کمال تھا۔ کیا مسئلہ ہے؟ حاتم نے سنجیدہ لہجے میں پوچھا۔ مسئلہ ہی تو سمجھ نہیں آتا، وہ پھر اسی انداز میں بولی۔ حاتم نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ پتہ نہیں کیوں تمہاری طرف کھینچی چلی آتی ہوں، جب تک تمہیں دیکھ نہ لوں چین نہیں آتا، وہ نہ جانے کس لہجے میں بولی کہ حاتم نے اسے غور سے دیکھنے پر مجبور ہو گیا۔ پھر اٹھ کھڑا ہوا۔ کہاں جا رہے ہو تم؟ پہلے تو اتنی جلدی نہیں جاتے۔ وہ جیسے اسے کی جانے سے تڑپی تھی۔ مجھے نہ تو فضول باتوں میں دلچسپی ہے اور نہ ہی فضول لوگوں میں، وقاردار لہجے میں بولا۔ تو پھر کس میں دلچسپی ہے؟ وہ آنکھ دبا کر بولی تو حاتم کو وہ شدید زہر لگی۔ آج وہ جلدی گھر چلا گیا۔ گھر میں داخل ہوتے اس کی زندگی میں معمول کی تلخیاں پھر سے گل گئی تھیں۔ وہ اس لڑکی کو مکمل بھول چکا تھا، مگر اب
وہ اب روزانہ اس سے بات کرنے کی کوشش کرتی مگر یہ اس کے مکمل نظر انداز کرنے کی کوشش کرتا۔ وہ اس کے پاس بیٹھی نہ جانے کیا کیا ہانکتی رہتی مگر یہ اس پر صرف بظاہر دھیان نہ دیتا۔ وہ روزانہ اسے اظہار محبت کے پل باندھتی اور یہ محبت کو ترسانا چاہتے ہو بھی اس پر یقین کرنے لگا۔ آخر کب تک اسے نظر انداز کرتا؟ وہ بھی بیچارہ پیچھا چھوڑنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ اب آہستہ آہستہ اس کی باتوں کو ہوں ہاں میں جواب دینے لگا۔ تم اتنا کم کیوں بولتے ہو؟ تمہیں پتا ہے تمہاری آواز کتنی خوبصورت ہے، سحر کن۔ اس کی کسی بات کا جواب دیتے حاتم نے ہوں میں جواب دیا تو وہ بولی، مگر خاموش رہنا پسند ہے۔ حاتم نے اسے دیکھتے ہوئے کہا، واو، وہ بچوں کی طرح خوش ہوئی۔ حاتم اسے دیکھنے لگا۔ تمہیں پتا ہے خاموش لڑکا اور زیادہ بولنے والی لڑکی کا پرفیکٹ کپل ہوتا ہے۔ اسے خود کو دیکھتا پا کر وہ چہک کر بولی تھی، اگر مروتن تمہاری کسی بات کا جواب دے دیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے۔ اس کی بات نے اسے اضطراب میں ڈال دیا تھا، لہذا سخت لہجے میں بولا، اچھا بابا سوری، پلیز ناراض مت ہونا۔ وہ اسی انداز میں بولی جیسے اسے بہت فرق پڑتا ہو اس کی ناراضگی سے۔ وہ پھر سے اپنی پٹر شروع کر چکی تھی مگر حاتم کا دماغ اسی بات پر اٹک گیا تھا۔ اس نے اپنے ساتھ اسے سوچنا چاہا، بے اختیار وہ جرجری لے گیا۔ تم اتنا بول بول کر تھکتی نہیں ہو؟ اب اسے اس کے بولنے سے الجھن ہو رہی تھی۔ زاریہ ایک زندہ دل لڑکی تھی جو لوگوں کو اپنی باتوں سے مائل کرنا اور ان کے دلوں میں اترنا خوب جانتی تھی۔ وہ ترا کر بولی، چہرے پر آتی لٹ کو پیچھے کیا۔ حاتم حیران ہوا اس کے نام پر۔ وہ پچھلے کئی مہینوں سے اسی طرح اس سے چمٹے ہوئے تھے مگر حاتم نے کبھی اس کا نام تک جاننے کی کوشش نہ کی کیونکہ اسے کوئی دلچسپی ہی نہ تھی۔ کہاں تک پہنچا کام؟ حاتم کے جانے کے بعد شرجیل نے آ کر زاریہ سے پوچھا۔ تقریباً ہو گیا سمجھو، وہ مسکرا کر بولی۔ دیکھو بہت بڑی اسامی ہے یہ، اور سونے پر سہاگا دکھوں کا ہمارا بیچارہ بڑی جلدی باتوں میں آ جاتا ہے۔ وہ ہنس کر بولا۔ زاریہ اس کی بات پر غور کرنے لگی۔ اب اس کے دماغ میں حاتم کو پھانسنے کے لیے نیا منصوبہ پک رہا تھا۔ جتنا زیادہ ہو سکے اتنا مال نکلواؤ اس سے۔ بہت مال جوڑا ہے اس کے باپ نے، خود تو مر گیا، وہ مال دے گیا اپنی اس کا مکل ناجائز اولاد کو۔ وہ مذاق اڑانے لگا۔ یہ آج کل تم کہاں آوارہ گردی کرتے پھر رہے ہو؟ رات کے 11 بجے سے گھر میں داخل ہوتا دیکھ کر زرتاج بیگم بولی۔ حاتم بنا جواب دیے خاموشی سے انہیں نظر انداز کے سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا۔ میں کچھ پوچھ رہی ہوں تم سے۔ اس کے رویے سے انہیں آگ ہی لگ گئی تھی، تقریباً چیخ کر بولے، میں آپ کی کسی بات کا جواب دینے کا پابند نہیں۔ وہ مڑتے ہوئے سخت لہجے میں بولا۔ زرتاج بیگم ہکا بکا سی سے دیکھنے لگی۔ اس نے پہلے کبھی اس سے لہجے میں سے بات نہیں کی تھی، بلکہ پچھلے 1 سال سے بات ہی نہیں کی تھی۔ میں اس گھر کی مالک ہوں اور مجھے پتا ہونا چاہیے کہ میرے گھر میں کیا ہو رہا ہے اور کون کیا کارنامے کرتا پھر رہا ہے۔ وہ بھی اسی کے لہجے میں جتاتے ہوئے بولے، مت بھولو کہ تم میرے ٹکڑوں پہ پل رہے ہو۔ انہوں نے مزید اضافہ کیا، اوہ وہ ہنسا، آپ شاید بھول رہی ہیں، وہ مزے سے بولا۔ زرتاج بیگم نے اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ میں نہیں بلکہ آپ میرے ٹکڑوں پر پل رہی ہیں۔ میں جانتا ہوں یہ گھر جائیداد زمینیں بزنس سب میرا ہے جس پر آپ بے جا مالکن بن کر بیٹھی ہیں۔ آپ کی بار حاتم کی تھی۔ وہ سخت لہجے میں چیخ کر بولا۔ تمام ملازمین جمع ہو گئے تھے۔ غلام دین حاتم کے بگڑے تیوروں سے گھبرا گئے تھے۔ زرتاج بیگم کو اپنی تذلیل محسوس ہوئی۔ بس 1 سال اور پھر یہ سب قانونی طور پر میرا ہو جائے گا۔ وہ پھر سے بولا، اور آئندہ مجھ سے کسی بھی قسم کا سوال مت پوچھیے گا ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ وہ انگلی دکھا کر جتا کر بولا۔ اس پر بری صحبت کا رنگ چڑھنے لگا تھا جبکہ زرتاج بیگم کو تو جیسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ اپنی زبان تو اس کی ہے ہی نہیں، زور یہ کسی اور کی زبان بول رہا ہے۔ وہ ابرو چکا کر سوچنے لگی۔ ملازمین جا چکے تھے لہٰذا انہیں سمجھ میں نہیں آیا اپنا غصہ کس پر نکالیں۔ حاتم، اس کا نام لمبا کر کے بولی، کیا ہوا آج دیر کیوں کر دی تم نے؟ حاتم جو کب سے اس کا انتظار کر رہا تھا اسے دیکھ کر بولا، یعنی تم میرا انتظار کر رہے تھے، یعنی مجھے مس کر رہے تھے؟ وہ اٹلا کر بولی، ایسا کچھ نہیں۔ حاتم کو اپنی جلد بازی پر شرمندگی ہوئی۔ اسے واقعی میں اس کی باتوں کی عادت ہو گئی تھی۔ تو پھر کیسا ہے؟ اس نے مسکراہٹ دبا کر دونوں ابرو چکا کر پوچھا۔ حاتم اس کی بات کا جواب دیے بغیر مڑ گیا۔ ہاں، جو ایک ایمرجنسی ہو گئی تھی۔ وہ موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بولی، کیا؟ وہ ایکچولی امی کی طبیعت خراب ہو گئی تھی تو انہیں ہاسپٹل لے گئی۔ وہ مصنوعی پریشانی سے بولی، کیا ہوا انہیں؟ حاتم نے پریشانی سے پوچھا۔ انہیں ہارٹ پرابلم ہے، ڈاکٹر نے سرجری کا بولا۔
इसी अंदाज में नजरें झुकाकर बोली, तो करवा लो सर्जरी। हातिम ने नासमझी से कहा, ये इतना आसान नहीं। वह सर झुकाकर आंसू बहाते हुए बोली। क्यों? हातिम ने अभी तक नहीं समझ पाया था। सर्जरी के लिए लाखों रुपए चाहिए जो मैं अपनी जिंदगी में जमा नहीं कर पाऊंगी, वो बेबसी से बोली। तो तुम्हारे फादर या कोई भाई तो होगा, हातिम बोला। जारिया ने आंसू साफ करते नफी में सर हिलाया। कोई नहीं, हमेरा मैं और अम्मी एक दूसरे का सहारा हैं। हमारी तो 2 वक्त की रोटी भी बड़ी मुश्किल से पूरी होती है, वो मगरमच्छ के आंसू बहाती हुई बोली। हातिम ने इसकी आखिरी बात पर इसके सर पर पैर देखा। इसकी ड्रेसिंग, हेयर कलर, शूज कुछ भी मामूली नहीं था और ना ही इसकी लाइफ स्टाइल से इसकी बात मैच कर रहा था। मैं जानती हूँ तुम क्या सोच रहे हो। बहुत चालाक थी वो। हातिम की नजरें देखकर ही पहचान गई वो क्या सोच रहा है। क्या करूँ, ये सब मेरी मजबूरी है। आप कपड़ों की तरफ इशारा करते बोली। गरीब इंसान की औकात ही क्या है इस माशरे में। अगर मैं ऐसे कपड़े ना पहनती तो शायद तुम भी मुझे कुछ कभी ना देखते। वो इसे इमोशनल ब्लैकमेल कर रही थी। वो रोते हुए बोली, ऐसा कुछ नहीं, तुम मेरी दोस्त हो और तुम्हारी परेशानी मेरी परेशानी है। हातिम इसका दिल रखने के लिए बोला। कोई मेरी मदद नहीं करता। उसे शीशे में उतारना चाहती थी। मैं करूँगा ना, बताओ कितने पैसे चाहिए, मैं दूंगा। हातिम हमदर्दी से बोला। नहीं नहीं, तुम क्यों दोगे, मैं तुम्हारा एहसान नहीं ले सकती। वो फौरन बोली। अरे एक तरफ दोस्त कहती हो और दूसरी तरफ एहसान की बात करती हो। हातिम को वाकई अब इसे दोस्त समझता था। शायद वो ज्यादा बोलने वाली लड़की से अच्छे लगने लगी थी। दोस्त नहीं समझती थी। मोहब्बत करती हूँ तुमसे, शदीद मोहब्बत। उसकी आंखों में देखते हुए बोली। हातिम की आंखों पर बंदी हमदर्दी की पट्टी ने से इस बात पर यकीन करने पर मजबूर कर दिया। कल तुम्हें पैसे मिल जाएंगे। वो अपने बाजू पर धरे इसके हाथ पर हाथ रखकर बोला। वो जा चुकी थी। अब हातिम का वहाँ दिल नहीं लग रहा था तो वो घर चला आया। अब रोज वो इसका इंतजार करता, इसकी बातों का ठीक से जवाब देता और हाँ, वो हम हंसता भी था। इसका दिल काफी हद तक जारिया की तरफ माइल हो चुका था। जैसे भी जज्बात थे इसके दिल में इसके लिए, मगर वो मोहब्बत नहीं थी। थैंक यू सो मच। आज तो वो बाकायदा इसके गले लग गई थी। हातिम हक्का बक्का रह गया। अम्मी ठीक कहती हैं, इनकी बिल्कुल ठीक हो गई हैं। इनकी सर्जरी कामयाब हो गई है। वो खुशी से बोली। हातिम भी इसे खुश देखकर खुश हो गया। आज वो काफी देर तक बातें करते रहे थे। एक नंबर की फ्रॉड है वो। जैसे ही वो घर में दाखिल हुई, जरताज बेगम की आवाज इसके समातू से टकराई। इसने मुड़कर सवालिया नजरों से उन्हें देखा। वही लड़की जिसके साथ आज कल तुम इश्क माशूकी का चक्कर चला रहे हो, वो दिल जला देने वाली मुस्कुराहट के साथ बोली। हातिम को इनकी बात पर झटका लगा, मगर फिर भी इसे गुस्सा आने लगा। आखिर वो क्यों इसकी जातियात में दखल अंदाजी करती हैं। बहुत लुटा रहे हो इस पर। वैसे वो भी खा रही है तुम्हें। वो फिर से बोली। आप अपने काम से काम रखें, मेरी जिंदगी में दखल अंदाजी करने की जरूरत नहीं। वो काटदार लहजे में बोला। सच कड़वा ही होता है। वह हंसकर बोली। हातिम ने जब से मुठियां बेच ली। बहुत गुस्सा आ रहा है ना, तो जाओ देखो अपनी माशूका किसी की बाहों में बाहें डालकर झूम रही है। वो तल्ख लहजे में बोली। हातिम ने सर उठाकर इन्हें देखा। इसकी आंखों के अगारे उगल रहे थे। वो मजीद बर्दाश्त न कर सका तो उल्टे कदमों पलट गया। जरताज बेगम ने मुस्कुराकर नजाकत से साड़ी का पल्लू हवा में लहराया। चंगारी को हवा देने में वो कामयाब हो गई थी। अब देखना यह था कि आग भड़केगी या नहीं। वो कब से सड़कों पर बेमकसद चल रहा था। जहन बार बार जरताज बेगम की बातों से उनकी नफी कर रहा था और हर बार वो इस बात की नफी करना चाहता था। डर था कि अगर उनकी बातें सच हुई तो। आखिर हिम्मत की और कदम बार की तरफ बढ़ा दिए। धड़कते दिल के साथ बार में दाखिल हुआ। इससे अपने रोम रोम में धड़कनें सुनाई दे रही थी। लरजते कदमें उठाते हुए इतराफ का जायजा लेने लगा। इसे कहीं ना पाकर इसे कुछ इत्मीनान हुआ। दिल अब जरा संभला था। आप क्या लेना पसंद करेंगे सर? वेटर ने पूछा। वेटर की आवाज पर चौंक कर इसे देखा। वेटर ध्यान देने पर मालूम हुआ बेध्यानी में वो काउंटर के पास खड़ा था और आज तक यहाँ नहीं आया था। शराब की बू से नफरत थी, मगर आज वो वहाँ खड़ा था। नो थैंक यू, इसने जवाब दिया। जाने के लिए मुड़ा तो सामने के मंजर ने इसे मुनमुन कर दिया। पल में कुछ देर पहले वाला इत्मीनान गारत हो चुका था। इसे लगा इसकी खुशफहमियों का आसमान इस पर गिर गया है। वो वाकई में किसी और की बाहों में ना सिर्फ झूम रही थी बल्कि इसे चूम भी रही थी। हातिम को अपनी सांसें अटकती हुई महसूस हुई। यूं मालूम होता था कि इसके जिस्म का सारा खून आंखों में उतर आया हो।
اسے کبھی بھی زاریہ سے محبت نہیں تھی، مگر اس نے اس پر اعتبار کیا تھا، اس پر یقین کیا تھا، اور آج وہ اس کا مان، اعتبار، یقین سب توڑ گئی۔ بلکہ وہ تو پہلے دن سے ہی سب کرتی آ رہی تھی۔ کیوں وہ اس کی باتوں کے جال میں پھنس گیا؟ کیسے وہ اس پر اعتبار کر بیٹھا؟ سر کیا آپ پسند کریں گے؟ آپ ایک ویٹر ٹرین میں چھڑکتے گلاس لیے گزرتے ہوئے پوچھنے لگا۔ ہر درد کی دوا، اس نے سے منظر پر نظر جمائے ہوئے بے سختہ کہا۔ اس کی بات سن کر ویٹر مسکرا دیا اور ایک گلاس اس کی طرف بڑھایا۔ حاتم نے گلاس تھام لیا۔ آج اس کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو چکی تھی۔ آج پھر سے ہر زخم ہرا ہو گیا تھا۔ آج پھر سے کوئی زخم دل کے ٹانکے ادھیڑ گیا تھا۔ بنا سوچے سمجھے اس نے گلاس لبوں سے لگایا اور ایک ہی سانس میں اندر اتار دیا۔ جیسے جیسے وہ شراب اندر اتار رہا تھا، اسے اپنا حلق جلتا ہوا محسوس ہوا، مگر اس کے دل کی جلن اس کے حلق کی جلن سے کہیں زیادہ تھی۔ کیوں میری زندگی میں موجود ہر شخص مجھے درد دیتا ہے، تکلیف، اذیت، کرب دیتا ہے؟ کیوں میری زندگی اتنی مشکل ہے؟ کیوں میری ذات اتنی بے معنی ہے؟ کیوں میرا وجود اتنا ناگزیر ہے؟ ایک بات چکا تھا، چودھویں کا چاند پورے آفتاب سے چمک رہا تھا، بادلوں سے اٹکیلیاں کر رہا تھا، کبھی ان کی آغوش میں چھپ جاتا تو کبھی نور سے اس کے ٹوٹے بکھرے تنہا انسان کا اندھیرا چہرہ منور کر دیتا جہاں سارے جہان کی اذیت رقم تھی۔ آج پھر وہ اسی پارک میں اسی بینچ پر بیٹھا تھا۔ کیوں میری زندگی میں آنے والی ہر عورت نے مجھے ہمیشہ تکلیفوں میں دھکیلا ہے؟ کیوں میری زندگی میں آنے والی ہر عورت نے مجھے عورت ذات سے نفرت کرنے پر مجبور کر دیا؟ وہ تقریباً دھاڑا تھا۔ کب سے مسلسل چیخ چیخ کر اس کا گلا بیٹھ گیا تھا۔ نفرت ہے مجھے عورت ذات سے، شدید نفرت، وہ یہاں تک کہ نفرت ہے مجھے عورت لفظ سے بھی۔ ہاتھوں میں موجود شراب کی بوتل جو کافی ہی حد تک خالی کر چکا تھا، سامنے درخت پر مارتے ہوئے بولا، بلکہ چیخا تھا، میری ماں جس نے مجھے پیدا کرتے ہی کسی گندگی کی طرح خود سے الگ کر پھینکا، میرا باپ ہوں۔ ایسے ماں باپ کی اولاد ہونے سے بہتر تھا میں کسی جانور کی اولاد ہوتا۔ جانور بھی ہوش سنبھالتے تک اپنے بچے کی دیکھ بھال کرتا ہے۔ اس نے بے بسی سے اپنے بال نوچے۔ میرا باپ کی دوسری بیوی، اس نے ہر روز مجھے نئی اذیت میں مبتلا کیا۔ آخر کیا بگاڑا ہے میں نے اس کا؟ کیوں کرتی ہے وہ مجھ سے اتنی نفرت؟ اب وہ باقاعدہ بینچ پر مکے برسا کر جسمانی تکلیف کے مقابلے میں دل کی اذیت کم کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں مشکل اعتبار کیا تھا میں نے اس لڑکی پر وہ بھی جیسی نکلی، مطلب ہی۔ اس کے دونوں ہاتھوں کی پشت لہو لہان ہو چکی تھی۔ رات کے 8ویں پہر، 8 دن بعد، 18 سال کا ہونے والا یہ نوجوان اگر کوئی دیکھتا تو کہتا کہ 8 ماہ کا بچہ ہے، جو ماہی بے آپ کی طرح ماں کی آغوش کو ترس رہا ہے، جو پیار کو ترس رہا ہے، جو محبت کو ترس رہا ہے۔ مگر قسمت بھی اس سے بار بار آزمانے پر تلی ہوئی تھی۔ چھوٹی سی عمر سے ہی اس نے ہر وہ آزمائش سہی تھی جس نے اسے گناہوں کی طرف موڑا تھا، اور یہی وہ ہارا تھا۔ 5 وقت کا نمازی، شراب کے نام پر ہی استغفار کا ورد کرنے والا، آج سے نماز چھوڑ بیٹھا تھا، آج سے نماز بھول بیٹھا تھا، اس رب کو بھول بیٹھا تھا جو اس کے لوٹنے کا انتظار کرنے لگا تھا، جو مسکرا رہا تھا، جو جانتا تھا کہ 10 سال بعد اس کی زندگی میں ایک ایسا موڑ آئے گا جو اسے رب کی طرف موڑ دے گا، جو اسے عورت ذات سے محبت پر مجبور کر دے گا، جو اسے پھر جینا سکھا دے گا، ہنسنا سکھائے گا۔ مگر یہ پاگل اسی رب سے ناراض ہو کر بیٹھ گیا تھا۔ بھائی جان، میں بڑی امید کے ساتھ آپ کے پاس ایک درخواست لے کر آئی ہوں، اس نے آنسو پوچھتے ہوئے کہا۔ ہاں بولو ریحام، کیا بات ہے؟ زہیب نے پیار سے پوچھا۔ بھائی آپ جانتے تو ہیں میرے پاس بہت کم دن بچے ہیں، نہ جانے کب رب کا بلاوا آ جائے، وہ روتے ہوئے بولی۔ ریحام ایسی باتیں کیوں کر رہی ہو؟ دیکھنا انشاءاللہ تم بہت جلد ٹھیک ہو جاؤ گی۔ آخر وہ بھی بھائی تھے، اس کی بات پر تڑپ اٹھا۔ نہیں بھائی، اب کوئی امید نہیں بن میں بس آپ کے پاس ایک درخواست لے کر آئی ہوں، آپ میری درخواست کو قبول کر لیں۔ وہ بھیگی آنکھیں اٹھائے بولی۔ زہیب اسے دیکھ کر کٹ کر رہ گیا۔ کیا یہ وہی ریحام تھی جسے کوئی ایک بار دیکھتا تو نگاہ اٹھانا بھول جاتا تھا؟ آج کینسر نے کس طرح نچوڑ ڈالا تھا کہ اس کے نقش مٹنے لگے تھے۔ آپ روحا کو اپنے پاس رکھ لیں، اس نے گھبراتے ہوئے کہا۔ زہیب نے پریشانی سے اسے دیکھا۔ انکار مت کیجیے گا بھائی، میں نہیں جانتی کہ اگلی سانس لے بھی پاؤں گی یا نہیں۔ میں اپنی بچی کو اس انسان کے ہاتھوں میں نہیں دے سکتی، وہ بیچ کھائے گا میری بچی کو۔ زہیب کے پاؤں میں بیٹھتے ہوئے گڑگڑا کر بولی۔ کیا مطلب تمہارا کہ روحا کو اپنے پاس رکھ لوں؟
नसहत ने कमरे में आते हुए सख्त लहजे में बोला, हमने कोई यतीम खाना तो नहीं खोल रखा। वो फिर से बोली। रेहाम ने बेयकीनी से अपनी भाभी को देखा। खुदा के लिए नसहत, कैसी बातें कर रही हो? ज़ुहैब रेहाम को देखते हुए बोला। आप चुप करें। वो गुस्से से ज़ुहैब से बोली, और बीबी तुम ज़रा कान खोल कर मेरी बात सुनो। अब की बार रेहाम से गोया हुई। हमने तुम्हारी शहजाद के साथ ब्याया था तो तुम्हारी बेटी को भी साथ भेजा था, तो सुलन शहजाद इसका बाप हुआ। अब तुम चाहे जियो या मरो, रोहा हमारी जिम्मेदारी नहीं। अपने शराबी शोहर को बोलो कि पाले तुम्हारी इस बच्ची को। रेहाम सख्ते में आ गई। इसके अपने तो इसका मान थे, आज इन्हीं अपनों ने इसे जलील किया था। वो चंद लम्हे रुकी। जब ज़ुहैब कुछ ना बोला तो खामोशी से चल पड़ी। आज जिंदगी की एक और बसात वो हार गई थी। क्या ज़रूरत थी वो सब कहने की? रेहाम के जाने के बाद ज़ुहैब झुंझलाकर बोला, क्यों ज़रूरत नहीं थी? अरे अगर वो सिया कदम लड़की इस घर में आ गई तो हमारा तो 2 वक्त का चूल्हा जलता हुआ भी बंद हो जाएगा। वो कमर पर हाथ रखे हुए बोली, कुछ तो खुदा का खौफ करो, मासूम बच्ची है वो। ज़ुहैब को इसकी बात अफसोस करने पर मजबूर कर दिया। अरे क्या गलत कहा मैंने? जब पैदा हुई तो बाप ने माँ को तलाक दे दी, फिर हमारे घर आई तो हमारा जलता चूल्हा भी बंद होने लगा। अल्लाह अल्लाह करके रेहाम को ब्याहा तो इस मनहूस बच्ची ने अपनी माँ के शोहर को नहीं छोड़ा, और तो और अब तो अपनी माँ को भी निगल जाने लगी है। तौबा तौबा, अल्लाह ऐसी औलाद किसी को ना दे। नसरत तो चुप होने का नाम ही नहीं ले रही थी। ज़ुहैब साथ थामकर बैठ गया। अजीब मुश्किल का शिकार था बेचारा। आज इसका रिजल्ट आया था। बोर्ड टॉपर पर हातिम जोरेज अली खान फेल हो गया था। मगर इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। जैसे ये वो हातिम तो नहीं था जिसका 1 नंबर भी कम हो जाता तो खाना पीना सोना छोड़कर सिर्फ किताबों में सर दिए बैठा रहता। वो 18 साल का हो चुका था। सारी जायदाद इसके नाम हो चुकी थी, मगर इसे इन चीज़ों की ज़रूरत ही कहाँ थी। इसे तो बस ज़रूरत थी प्यार की, मोहब्बत की, तवज्जो की, जो इसे ना मिल सके। क्या करता वो इन करोड़ों की मलकियत का? क्या वो उसे खुशियाँ दे सकते थे? क्या वो इनसे माँ बाप खरीद सकता था? क्या वो इनसे एक पुरसुकून ज़िंदगी खरीद सकता था? नहीं ना। तो क्या करता वो इस रुपए का, पैसे का? जब दुनिया की हर चीज़ पैसे से खरीदी जा सकती है तो फिर क्यों खुशियाँ नहीं खरीद सकते? क्यों अच्छा वक्त नहीं खरीद सकते? क्यों पुरसुकून ज़िंदगी नहीं खरीद सकते? अगर ये सब नहीं मिल सकता तो फिर आखिर क्यों पैसा इतना अहम है? आखिर फिर क्या औकात है पैसे की? आज इसकी माँ का स्वयं था, मगर ना जाने क्यों इसकी आंख से एक आंसू भी ना बहा था। ये सब्र तो नहीं था। सब्र होता इसकी पलकें भीगती ज़रूर। वो 9 साल की बच्ची जिसके पास एक माँ ही तो थी, आज वो भी नहीं रही। आज रही सही मानों में वो यतीम हुई थी। वो तो शायद यतीमी लफ्ज़ से भी ना आशना थी, मगर अब इसे हर दर्द से आशना होना था, हर तकलीफ से आशना होना था, हर कुर्ब से आशना होना था। उम्र के इस हिस्से में जब लड़कियां गुड़िया से खेलती हैं, इसकी किस्मत इसे गुड़िया से खेलने जा रही थी। किस्मत ने इसे आजमाने चाह रही थी। वो रात जो आसमानों के पार, जो दिलों का हमराज और इन राजों का अमीन मुस्कुरा रहा था, क्योंकि जानता था कि 10 साल बाद इसकी आजमाइश ख़त्म होने वाली है। ना सिर्फ इसकी बल्कि इससे जुड़ने वाले शख्स की भी। बहुत लगा कर देख लिया। लोग कहते थे वक्त मरहम है। क्या वक्त से तेज धार भी है? कुछ है कोई संगदिल इस वक्त से बड़ा? है कोई जो वक्त से तेज बहा कर ले जाए? कहने को तो वक्त मरहम भी है, तो आखिर क्यों ये दिल पर लगे जख्म नहीं भरता? क्यों ये अपनों के दिए जख्म नहीं भरता? इन 10 सालों में वो हर रोज़ जिया था, हर रोज़ मरा था। इन 10 सालों में वो हर रोज़ रोया था, मगर एक आंसू भी ना गिरा था। इन 10 सालों में इसने हर अजियत देखी थी खुद को, हर तकलीफ पहुंचाई थी इसने खुद को, हर गुनाह में झोंका था खुद को। सब कुछ था इसके पास, घर, पैसा, जायदाद, नाम, कामयाबी। लोग रश्क की निगाहों से देखते थे इसे। वो किसी सिकंदर की मानित था, हर बाजी जीत जाने वाला, मगर कोई इसके अंदर झांकता तो जानता। इससे बढ़कर शायद किसी का नसीब ऐसा हो, शायद ही कोई हो जो सब कुछ जीत कर भी एक बार हारे हुए जवारी जैसा हो, जो जिंदगी जो हार गया था, जो किस्मत का जवार हार गया था। इसने कभी किसी लड़की पर नज़र उठाकर भी नहीं देखा था। वो अपने नाम का एक था, अपने मुकाम का एक था, अपनी वजाहत में वाहिद तस्खीर कर देने की हद तक। सहरकुन शख्सियत का मालिक वो हातिम जोरेज अली खान था।
لڑکیاں مرتی تھیں اس پر، اس کے نام پر، اس کی شخصیت پر، مگر وہ ایک پل کے لیے بھی برداشت نہ کر پاتا کسی لڑکی کا ہونا، کسی لڑکی کا نام بھی۔ مگر وہ انجان تھا وقت سے، اس کی گرفتاری کا، محبت کی سلاخوں میں کہ وقت قریب تھا اس کی قید کا، کفس عشق میں کہ وقت قریب تھا اس کی انا کی پستی کا، ایک لڑکی کے آگے، ہاں ایک لڑکی کے آگے۔ مگر ماں کے جانے کے بعد وہ تھی اور اس کا رب تھا، وہ اب سکول نہیں جاتی تھی، اب اس کی ماں نہیں رہی تھی جو چوری چوری اس کے فیس بھرتی۔ السلام علیکم۔ وہ نہ جانے کی سوچ میں بیٹھی تھی جب ایک نسوانی آواز سنائی دی۔ اپنے سامنے ایک انجان عورت کو دیکھ کر وہ تھوڑا گھبرا گئی تھی۔ ڈرو مت بیٹا، میں آپ کی امی جیسی ہوں، وہ پیار سے اسے بیٹھتے ہوئے بولی۔ روحا سمٹ سی گئی۔ ڈرو مت میری جان، انہوں نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ روحا ابھی بھی الجھی ہوئی تھی۔ میں آپ کو لینے آئی ہوں بیٹا، وہ پیار سے اسے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بولی۔ روحا خوفزدہ ہو کر انہیں دیکھنے لگی۔ ڈرو مت میری جان، میرا نام ہبہ نور ہے، لوگ مجھے قاریہ ہبہ نور کہتے ہیں۔ آپ کی امی بھی مجھے قاریہ کہتی تھی، وہ ابھی بھی چاشنی بڑے لہجے میں بول رہی تھی۔ روحا نے غور سے اس پروقار شخصیت کی مالک خاتون کو دیکھا جس کا چہرہ نور کا حالا تھا۔ اپنی ماں کے ذکر پر تھوڑا پرسکون ہوئی تھی۔ مگر کیوں؟ بالآخر اس نے ہمت کر کے پوچھا۔ کیونکہ آپ کی امی نے آپ کی ذمہ داری مجھے سونپی ہے، آج سے آپ میری بیٹی ہو، وہ پیار سے بولی۔ انہوں نے مجھے تو نہیں بتایا، وہ الجھی۔ انہیں زندگی نے مہلت ہی کہاں دی، وہ بیچاری کچھ بتاتی۔ وہ کچھ کھوئے ہوئے انداز میں بولی۔ میں آپ کے ساتھ کہاں جاؤں گی؟ اب کی بار اس نے تجسس سے پوچھا۔ جامعہ، انہوں نے مختصر جواب دیا۔ جامعہ؟ یہ لفظ ہی روحا کے سر پر سے گزر گیا۔ آپ چلو گی تو آپ کو معلوم ہو جائے گا، آپ چلو گی نا میرے ساتھ؟ انہوں نے معصوم چہرے کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ روحا نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ اب باری اس کی ماں کی تھی، اور ویسے بھی وہ چاشنی سے بھرپور لہجے والی خاتون اسے اچھی لگی تھی۔ دن گزرتے گئے، وہ زندگی میں مگن ہونے کی کوشش کرتی رہی۔ زندگی بھی کیا، گھر سے جامعہ، جامعہ سے گھر، لیکن ایک چیز تھی جس نے اسے اضطراب بھری زندگی کو پرسکون بنا دیا تھا، اور وہ تھا اللہ سے تعلق۔ جیسے جیسے وہ اپنے دین کو جانتی گئی، اپنے رب سے اتنا جڑتی گئی، عمر کے ساتھ ساتھ اس کے بڑھنے والے حسن نے شہزاد کو بھی چونکا دیا تھا۔ اب وہ روحا کو اور نظر سے دیکھنے لگا، جبکہ وہ بھی اس کی نظروں کو محفوظ سمجھنے لگی تھی، نہ صرف اس کی بلکہ اس کے جیسے اس کے آوارہ دوستوں کی بھی۔ اور اس آزمائش میں بھی اسے ایمان نے بچا لیا۔ وہ پردہ کرنے لگی ہر اس شخص سے جس سے وہ پردہ کرنا فرض سمجھتی تھی، اور شاید اللہ کو اس کی یہی بات پسند آئی تھی کہ اسے بچا لیا انسانی معاشرے کے درندوں سے، انسانی صورت میں موجود بھیڑیوں سے جو اسے طاق میں لیے بیٹھے تھے۔ کتنا خوبصورت ہے نا ہمارا مذہب، ہمارا دین! ہر مشکل، ہر پریشانی، ہر مسئلے کا حل موجود ہے اسلام میں۔ آپ پریشان ہیں، مشکل میں ہیں یا آزمائشیں دو چار ہیں، بس نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کر اپنے رب کو صدقے دل سے پکاریں، پھر دیکھیں کہ وہ پریشانی آپ کی زندگی سے یوں جائے گی جیسے کبھی آئی ہی نہیں تھی۔ اگر آپ زندگی کے کسی بھی اہم فیصلے پر مشکل سے دو چار ہیں تو بس قرآن مجید کھول لیں، مشکل سے مشکل ترین فیصلہ آسان ہو جائے گا۔ وہ لوٹ تو آیا تھا مگر لوٹا نہیں تھا۔ ان سیاہ کان سی آنکھوں کا عکس ابھی بھی اس کی آنکھوں میں موجود تھا، وہ سحر کن آواز ابھی بھی اس کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ یہ تو مجھے آپ سے پوچھنا چاہیے کہ آخر کیا مسئلہ ہے؟ وہ آواز پھر سے اس کے کانوں میں گونجی تھی۔ حاتم نے سختی سے دونوں ہاتھ کانوں پر رکھ دیے۔ جب سے لوٹا تھا مسلسل یہ آوازیں سے سنائی دے رہی تھی۔ چپ کرو، خاموش ہو جاؤ۔ وہ کانوں پر ہاتھ رکھے آنکھیں بھیجے مسلسل بڑبڑا رہا تھا۔ کمرے میں مدھم سی روشنی تھی، میں بھی اس کے چہرے کا مدھم سی روشنی میں بھی اس کے چہرے کا اضطراب واضح تھا۔ آج سے پہلے تو کبھی ایسا نہیں ہوا تھا، آج سے پہلے تو کبھی کسی نے اسے آواز نہیں کسی کی آواز اسے نہیں سنائی دی تھی، آج سے پہلے تو کبھی سیاہ آنکھوں نے اسے بے چین نہیں کیا تھا۔ تو پھر آج آخر ایسا کیا ہوا تھا کہ اس آواز کا سحر تھا کہ ختم ہی نہیں ہو رہا تھا؟ وہ سیاہ کان سی آنکھیں تھی کہ بلائیں نہیں بھول رہی تھی۔ وہ خاموش ہو جاؤ، وہ داڑا تھا۔ تب سے مسلسل اس آواز کی نفی کرتے وہ تھک چکا تھا، مگر اب تھک چکا تھا خود سے لڑتے لڑتے، اس آواز سے لڑتے لڑتے، ان سیاہ کان سی آنکھوں سے لڑتے لڑتے۔ کیوں مجھے وہ آواز سنائی دے رہی ہے؟ کیوں مجھے وہ آنکھیں دکھائی دے رہی ہیں؟ کیوں؟ اب وہ باقاعدہ اپنے بال نوچنے لگا۔ جب کچھ سمجھ نہ آیا تو ڈریسنگ ٹیبل پر رکھی چیزیں پھینکنے لگا، شاید اپنا اضطراب ختم کرنے کی کوشش کر رہا تھا، شاید دل سے اٹھتی آواز کو دبانا چاہ رہا تھا، مگر وہ نادان یہ نہیں جانتا تھا کہ دل سے یہ آواز دبنے کے لیے نہیں اٹھی تھی۔ یہ اضطراب اب کسی طور کم نہیں ہونے والا تھا، ہوتا بھی کیوں؟
اس کے دل پر محبت نے دستک دی تھی، اس کا دل پر عشق نے دستک دی تھی۔ یہ دستک دنیاوی تھوڑی تھی، عشق کا یہ حکم تو فرمان الہی تھا، یہ تو عرش سے اتری کن کی صدا تھی جو اس کے دل میں محبت بن کر فیکون ہو گئی تھی۔ اور بے شک اللہ کے حکم تو ہو کر ہی رہتا ہے۔